अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर एरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन वर्बेस्कम थैप्सस है। म्यूलिन ऑयल के तौर पर ये दवा जानी और पहचानी जाती है। आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी कि क्लिनिकली हम इस दवा को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। इस दवा की जो मेन वजह शोहरत है वो कान दर्द के हवाले से है। एनीहाउ मैं आपको इस दवा की कुछ प्रॉपर्टीज़ बताती हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि इसकी इन प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद पर हम इस दवा को कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दवा एनाल्जेसिक है, एंटीसेप्टिक है, डाययूरेटिक है, एंटी इन्फ्लामेटरी है, एंटी वायरल है, एंटी बैक्टीरियल है, डिसइंफेक्टेंट है, एक्सपेक्टोरेंट है और रिलैक्सेंट है। अपनी इन खूबियों की वजह से ये दवा जो है ख़ास तौर पर हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर, हमारे ब्लैडर के ऊपर, हमारी स्किन के ऊपर, हमारे चेहरे के ऊपर और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के हवाले से इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। चूँकि ये दवा जो है एनाल्जेसिक है, लिहाजा इसकी वजह से ये दवा डायरेक्ट हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर काम करती है और हमें दर्द से आराम देती और हमारी बॉडी को सुकून देती है। अपनी इसी खसूसियत की बुनियाद पर यह दवा जो है दांत दर्द में, सर के दर्द में और साइनसाइटिस में इस्तेमाल होती है। क्योंकि ये एंटीसेप्टिक है, लिहाजा ये क्या करती है कि ये ज़ख्मों को सेप्टिक होने से बचाती है और हीलिंग के प्रोसेस को तेज़ कर देती है। अपने इन्फ्लेमेटरी एक्शन की वजह से ये दवा जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक और डाइजेस्टिव सिस्टम की बहुत सारी ख़राबियों में इस्तेमाल होती है और अपनी इसी खूबी की बुनियाद पर यह दवा जो है हमारे नाक, कान और स्किन की इन्फेक्शन में हमारी मदद करती है। अपनी डाययूरेटिक प्रॉपर्टी की वजह से ये दवा जो है हमारे पेशाब के जो रास्ते हैं, हमारा जो यूरिनरी ट्रैक है और हमारे जो गुर्दे हैं उनको ये साफ़ रखती है और हमारी बॉडी में से टॉक्सिन को, वेस्ट प्रोडक्ट्स को और जो एक्सेसिव सॉल्ट हमारे जिस्म के अंदर डिपॉजिट करते हैं उनको निकालती है, हमारी बाउल मूवमेंट को बेहतरीन बनाती है, बुखार को कम करती है और अपनी एक्सपेक्टोरेंट जो प्रॉपर्टी है उसकी वजह से ये हमें चेस्ट कंजेशन में, दमा में, रेस्पिरेटरी ट्रैक के हवाले से हमारी जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उनमें हमारी मदद करती है और हमारे नेज़ल पैसेज और हमारे एयरवेज़ को ये साफ़ सुथरा रखती है। जब हमारे एयर पैसेज और हमारे नेज़ल जो रास्ते हैं वो क्लियर होंगे तो सांस लेने में हमें आसानी होगी और नतीजे के तौर पर हम किसी मुश्किल का या तंगी तनफ़ुस का शिकार नहीं होंगे। अपनी रिलैक्सेंट प्रॉपर्टीज़ की वजह से ये हमारे मसल्स को रिलैक्स करती है, हमारे स्टमक, हमारी इंटेस्टाइन, हमारे नर्व्स और हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक को रिलैक्स करती है, बेहतरीन हालत में लेकर आती है, स्ट्रेस और एंग्जाइटी से हमें बचाती है और ब्लड प्रेशर को लो करती है। ये तो वो खूबियाँ हैं जो इस वजह से हैं कि इस दवा के अंदर जो मैंने अभी आपको बताया है कि इतनी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं कि एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी वायरल, एंटी बैक्टीरियल है। अब मैं आपको क्लिनिकली बताती हूँ कि क्लिनिकली ये दवा क्या करती है और हम इसको क्लिनिक में किस तरह इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह मैंने आपको पहले कहा कि चूँकि ये एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी है, लिहाजा ये दवा जो है अपनी इस खूबी की बिना पर रेस्पिरेटरी ट्रैक, हमारे खलक, हमारे नाक, हमारे कान और हमारे मुंह के अंदर जो इन्फेक्शन की वजह से मसाइल पैदा होते हैं ये इनसे हमें बचाती और इनको दूर करती है। क्लिनिकली जिस तरह मैंने आपको बताया कि इस दवा का ख़ास असर जो है हमारे कानों के ऊपर है, कान के हवाले से है, लिहाजा इस दवा का ख़ास असर जो है हमारे कान के ऊपर, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर, हमारे मसाने के ऊपर और हमारी 5th क्रेनियल नर्व के ऊपर है। ये 5th क्रेनियल नर्व जो है जब इन्फ्लेम करती है या इन्फेक्शन की हालत में आती है तो फिर चेहरे का शदीद असवी दर्द आता है, इंटेंसिटी के साथ आता है, बहुत शिद्दत के साथ आता है और नाकाबिले बर्दाश्त होता है।
اور یہ جو ہمیں فیشیل پین آتی ہے یہ ہمارے چہرے کی ہڈیوں میں بھی آتی ہے، یہ ہمارے کان میں بھی آتی ہے، درد جو ہے نورلجک جو پین ہے ہماری ٹانگوں میں بھی آتی ہے، اور یہ نورلجک پین یا چہرے کا جو درد ہے یہ باتیں کرنے سے، چھینکنے سے اور ٹیمپریچر کے چینج ہو جانے سے ان میں زیادتی ہو جاتی ہے۔ یہ دوا جو ہے چونکہ ریسپیریٹری ٹریک کے اوپر خاص اثر رکھتی ہے اور اپنی جو اس کے اندر خوبیاں پائی جاتی ہیں اینٹی انفلیمیٹری، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی وائرل اور اینٹی سیپٹک جو ہے، اس کی بنیاد پر یہ دوا جو ہے رات کے وقت تنگ کر دینے والی کھانسی جس میں لیٹنے سے زیادتی ہوتی ہے، ووپنگ کف، سردی لگ جانا، کپ کپی طاری ہونا، فلو، سوائن فلو، بخار، مختلف قسم کی الرجیز، ٹونسلائٹس میں، سور تھروٹ میں، برونکائٹس میں، نمونیا میں اور آواز کے بیٹھ جانے میں استعمال ہوتی ہے۔ یعنی ہمارے ریسپیریٹری ٹریک کے حوالے سے، ہمارے ریسپیریٹری سسٹم کے حوالے سے جتنے بھی ہمارے آرگنز ہیں، ہمارے لنگز ہیں، ہمارے برونکائے ہیں، ہماری ٹریکیا ہے، ہمارا حلق ہے، اور آپ دیکھیے کہ جب ہمارا گلا خراب ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی ہمارا ناک، ہمارا کان جو ہے اس میں انوالو ہو جاتا ہے، تو وہاں اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ دوا جو ہے بیڈ ویٹنگ میں استعمال ہوتی ہے، اور اگر قطرہ قطرہ یورین خارج ہو تو اس صورت میں بھی اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ڈائریا میں، اور خاص طور پر اگر گرمیوں کے موسم میں ڈائریا آتا ہے تو وہاں اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کانوں کے حوالے سے بھی اس دوا کے ایئر ڈراپس استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے مدر ٹنکچر سے آئنمنٹ تیار کر اگر ہیمورائڈز پائے جاتے ہیں، پائلز پائے جاتے ہیں، بواسیر کا مسئلہ پایا جاتا ہے تو وہاں پر اس دوا کو مرہم کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ہیمورائڈز میں خارش ہوتی ہو یا مقط میں خارش ہوتی ہو تو دونوں صورتوں میں آپ اس دوا کو وہاں پر ایک کریم کے طور پر، ایک آئنمنٹ کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں کانوں کے حوالے سے کہ کانوں کے حوالے سے اس دوا کا استعمال کس طرح کیا جاتا ہے۔ جس طرح میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ اس دوا کی مین وجہ شہرت جو ہے وہ کانوں کے حوالے سے، کان کے درد کے حوالے سے۔ یہ دوا جو ہے کان میں جو درد پائے جاتے ہیں یا ایک بے چینی یا ڈسکمفرٹ کی کنڈیشن پائی جاتی ہے اس کو ریلیف دیتی ہے۔ کانوں کا درد اگر انفیکشن کی وجہ سے ہے، انفلمیشن کی وجہ سے ہے، انجری کی وجہ سے ہے، کسی فنگل انفیکشن کی وجہ سے ہے، سائنسائٹس کی وجہ سے ہے، نزلہ زکام کی وجہ سے ہے، گلے کے خراب ہونے کی وجہ سے ہے، ففتھ کرینیل نرو کی خرابی کی وجہ سے اگر وہاں پر کان میں بھی خرابی آ رہی ہے چہرے کے درد کے ساتھ اور کان بھی انوالو ہو رہا ہے، یا وہ لوگ جو سوئمنگ کرتے ہیں اور ان کے کان میں پانی چلا جاتا ہے اور اس کے پانی چلے جانے کی وجہ سے کان کے اندر جو انفیکشن یا انفلمیشن پائی جاتی ہے اس میں اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس دوا کو کان کے حوالے سے مدر ٹنکچر کی صورت میں ڈراپس بنا کر استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک دو قطرے ڈراپس کے جو ہیں وہ کان کے اندر ڈال دیے جاتے ہیں اور پیشنٹ کو ریلیف ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کانوں کے بیرونی حصے میں اگر بہت ہی پردرد قسم کی ایرپشنز ہوتی ہیں تو وہاں پر بھی اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ دوا کان درد کے حوالے سے آپ صرف کان کے اندر ہی نہیں ڈال سکتے بلکہ آپ بیرونی کان پر بھی اس دوا کا مساج کر سکتے ہیں۔ کانوں کے اندر جو ویکس بنتی ہے بہت سخت قسم کی یا بہت ایکسیسو ویکس بنتی ہے، یا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سخت قسم کی بہت ایکسیسو ویکس میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے اور ایک بار نہیں کئی بار دیکھا ہے۔ کان جو ہے موٹی ویکس سے بھر جاتے ہیں اور وہاں پر اس کو باہر نکالنے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا، اور چونکہ میرے عزیز ہیں، جاننے والے ہیں، لہذا وہ ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں بچے کو اور وہاں سے بچے کے کان میں جو ویکس ہوتی ہے، موٹی موٹی جمی ہوئی ویکس ہوتی ہے، اس کو کان سے نکلواتے ہیں۔ تو یہ دوا جو ہے کان کے اندر اگر بہت زیادہ ویکس بنتی ہو، میل جمتی ہو، سخت میل جمتی ہو جس کو نکالنا مشکل ہو، تو اس دوا کے ایک دو قطرے کان میں ٹپکا دینے سے وہ ویکس جو ہے نرم ہو جاتی ہے اور آسانی کے ساتھ ریموو ہو جاتی ہے۔
याद रखिए जब कभी भी मैं अगर आपको ये कहूँ कि आपने एक दो कतरे दवा के डाले, तो मेरा कहने का मकसद ये नहीं होता कि इधर आपने एक कतरा दवा का डाला और उधर फौरी तौर पर वो मैल बाहर आ जाएगी। आपको ज़ाहिर है दिन में 3 से 4 मरतबा कान में दवाई डालनी पड़ेगी। हो सकता है कि 2-3 दिन तक आपको दवाई डालनी पड़े, उसके बाद वो वैक्स जो है वो नरम हो जाएगी और आप उसे आसानी के साथ रिमूव कर लेंगे। तो कान के हवाले से इस दवा की ये खुसूसी इलामात हैं जिनकी बुनियाद पर इसको कान दर्द में इस्तेमाल किया जाता। एक बात हमेशा से याद रखिए कि मैंने अपने ईयर ड्रॉप्स बनाने वाले लेक्चर में भी ये बात कही थी कि अगर कान का पर्दा फट गया हो तो फिर दवा का सोच समझकर इस्तेमाल कीजिए। अगर कान का पर्दा फटा नहीं हुआ, वैसे कोई इन्फेक्शन पाई जा रही है, इन्फ्लेमेशन पाई जा रही है, दर्द पाई जा रही है, वैक्स पाई जा रही है, तो आप इन ड्रॉप्स को बड़ी आसानी के साथ बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होगा। ये दवा जो है मदर टिंचर में भी इस्तेमाल होती है और पोटेंसी में भी इस्तेमाल होती है, लेकिन ज़्यादातर इस दवा का इस्तेमाल जो है वो मदर टिंचर में किया जाता है। जज़ाकल्लाह।